को नाज़रीन सराबर कताब से मुखातिब है। अडयाला जेल से खबरें हैं। अडयाला जेल के अंदर आज खान बहुत ज्यादा गर्म हुआ। खान का पारा हाई हो गया, मीटर हाई हो गया। और खावर मानिका के बारे में बताया जा रहा है कि उसे कुछ सुनने कान के नीचे बजने वाले थे कि वो बच गया है। यानी एक मौका ऐसा आया कि खावर मानिका को वाकईतन वहां पर अडयाला जेल में ही उसके साथ दो हाथ हो जाने थे। और उसके बाद बताया जा रहा है कि उसका कान के नीचे की जो ये जगह है खतरे में थी और वहां पर पटकार उसे लगे थे। दो के बड़ी बेगैरती का मुजाहिरा खावर मानिका कर रहा है। पता नहीं किस प्रेशर में, दबाव में है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इंसान कोशिश करता है कि थोड़ा सा न्यूट्रल रहे, लेकिन फुली बेगैरती पर वो उतरे हुए जिस तरह की गुफ्तगू और बातचीत खावर मानिका कर रहे हैं। और अडयाला जेल में आज वहां पर बताया जा रहा है कि बड़ी सूरत हाल खौफनाक हो गई थी। जज साहब भी डर गए थे कि ये क्या हो गया। और ये जो बाजू शाजू हैं ये भी ऊपर हो गए थे और पटकार चलने वाले थे, लेकिन खावर मानिका साहब आखिर में बच गए हैं। बुशरा बीबी पहली दफा बोली हैं और उन्होंने डील का भी जिक्र कर दिया गया है जो डील ऑफर की गई है। चूंकि निजाम को एक डील चाहिए और निजाम को डील सिर्फ और सिर्फ इमरान खान दे सकता है। खान को डील नहीं चाहिए, बल्कि निजाम को डील चाहिए। पाकिस्तान का जो मॉरल कोलैप्स हो रहा है, पाकिस्तान का जो सिस्टम के ऊपर लोगों का यकीन है, जो जिसकी किरची किरची हो गई है, अब निजाम को दोबारा से डील चाहिए ताकि किसी तरह से लोगों का एतमाद दोबारा से इस निजाम के ऊपर बहाल हो सके। तो ये बड़ा एक खौफनाक किस्म का केस है, ये इद्दत के हवाले से। और इमरान खान के ऊपर ये केस बनाने का मकसद बुनियादी तौर पर यह था कि इमरान खान को और उनकी बेगम को बदनाम किया जाए। और इसके अंदर एक मजहबी एलिमेंट भी वहां पर रखा गया ताकि उसको भी सामने रखते हुए एक्सप्लॉइट किया गया। मौलवी साहब आपको याद जानते हैं, वो उम्रे पर जा रही थी, उम्रा छोड़कर इसकी गवाही देने के लिए आए थे। खावर मानिका आ गया, उसने अपनी बेगम के ऊपर बहुत सारे, साबिका बेगम के ऊपर, बुशरा बीबी के ऊपर बहुत सारे इल्जाम लगाए हैं। लेकिन कल से जो साफी कर रहे हैं, जो साफियों ने कुर्सियां तोड़ी हैं, कलाबाजियां खाई हैं टेलीविजन पर आकर, सोशल मीडिया पर आकर, यानी यकीन माने कि आज उन्हें चाहिए कि शीशे के सामने खड़े होकर अपना मुंह नोचें, अपना मुंह नोचें जिस तरह की वो गुफ्तगू करते रहे, या मिर्ची कम से कम खाएं ताकि उन्हें थोड़ी सी तकलीफ हो कि कितना बड़ा जुल्म उन्होंने बुनियादी तौर पर किया है। पहले आपके सामने रख देते हैं बुशरा बीबी असल में क्या रही है कि उनके साथ हुआ क्या है। गुज़श्ता दिन बुशरा बीबी के साथ असल में हुआ क्या है। बुशरा बीबी ये कह रही हैं कि ना दरखास्त दी है ना डील की है। यानी वो कह रही हैं कि बन्नीगाला जाने की मैंने कोई दरखास्त नहीं की, मैंने कोई डील नहीं की, ना अडयाला जेल से मुंतकली के वक्त बताया गया कि बन्नीगाला मुंतकिल करना है। यानी वो कह रही है मुझे बन्नीगाला जब शिफ्ट किया जा रहा था मुझे बताया ही नहीं गया कि आपको बन्नीगाला शिफ्ट कर रहे हैं। यानी कि ये खुद ही सोचा गया, ये खुद ही प्लान किया। और ये प्लान इसलिए किया गया, उससे पहले मंसूबा ये था कि फट्टे चलेंगे टीवी पर। बुशरा बीबी के घर पहुंच गए, बुशरा बीबी भाग रही हैं, बुशरा बीबी के को ढूंढने के लिए जगह जगह पर छापे मारे जा रहे हैं। बुशरा बीबी का दुपट्टा नजर आ गया है। बुशरा बीबी, जावेद चौधरी मुंह टेढ़ा करके, हाथ पुठे करके वो कहते कि बुशरा बीबी इस वक्त लोकेशन ऑफ कर दी है चूंकि बाथरूम की फ्लैश ऑन हो गई है। तो इस तरह का एक मौका प्रोवाइड करना था। बुशरा बीबी ने मौका नहीं दिया, ऑब्वियसली वो पहुंच गई, वहां पर जाकर डट गई। तो जब वहां पर पहुंची तो उसके बाद प्लान ये बनाया गया कि बन्नीगाला शिफ्ट करते हैं और एक और माहौल बनाते हैं। और उसके बाद आपने देखा खलीदा फारूकी साहबा ने तो बिल्कुल खैर, बुशरा बीबी कहती है मुझे बताया ही नहीं गया कि बन्नीगाला मुंतकिल करना है, मैं जाने के लिए तैयार नहीं थी, मुझे रेस्ट हाउस का कहकर, यानी यहां पर भी झूठ बोला गया। यह निजाम जो झूठ के ऊपर कायम है, वो झूठ बोला गया कि आपको रेस्ट हाउस का कहकर मुझे ले जाया गया। मैंने खुद जेल में आकर सरेंडर किया है। मैं डरपोक नहीं हूं, मैं बहादुर हूं, ईमान मजबूत है, जहां मर्जी रखें मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी कमाल है इस औरत की बहादुरी की, कमाल है इस औरत की जुर्रत की। यह कमाल ही हो गया है, ये इंतहा है बहादुरी की जो खान लड़ा है और जो उनकी बेगम लड़ी है। बुशरा बीबी जिस तरह से लड़ पड़ी हैं, बड़ा मुश्किल होता है जब आपको 10 साल की सजा हो जाए, फिर आपको डील भी ऑफर की जा रही हो, आपकी कैरेक्टर असैसिनेशन की जा रही हो, आपको आपकी जातियात के ऊपर हमले हो रहे हो, और उसके बावजूद आप खड़े नहीं। बहुत बहुत मुश्किल मरहला होता है। और उसके बावजूद ये पहाड़ जैसी बहादुरी और एक सब्र चाहिए जो कि बुशरा बीबी ने इस वक्त दिखाया है, इसमें कोई शक नहीं है। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने खुद को आकर गिरफ्तारी दी तो शर्मिंदगी से बचने के लिए वहां भेज दिया गया, बन्नीगाला को सब जेल बनाया गया, वो कोई होटल नहीं है। अभी भी कहती हूं बेशक जहां मर्जी रखें मैं तैयार हूं। वो इन्हें ललकार रही है। यानी खान तो दूर की बात है, ये बुशरा बीबी यानी इमरान खान की बेगम को नहीं तोड़ सके, ये इमरान खान की बेगम को नहीं डरा सके। ये जो इनका डर है वो उधर का धरा ही रह गया है। और वो बिल्कुल भी यानी उसमें कुछ भी उस डर को सामने रखते हुए नहीं कर सके। अब जो अहम तरीन बातचीत करेंगे बुशरा बीबी, वो आपके सामने रख देते हैं। वो कहती हैं अभी भी अडयाला जेल में रहना चाहती हूं, इसलिए धोखे से लेकर गए मुझे बन्नीगाला की प्रोपेगेंडा किया जा सके। मैं बहादुर खातून हूं, किसी से कोई डील नहीं करूंगी। मुझे डील की ऑफर की गई थी, मुझे डील की ऑफर की गई थी। मैंने जवाब दिया कि खान से डायरेक्ट जाकर बात करें। यानी मैंने कहा कि खान से जाकर डील करें, और जाहिर है उससे बंदा बात नहीं कर सकता चूंकि वो तो किसी और फ्रेम ऑफ माइंड में, वो तो कहता है इंतखाबात में आ जाए। और इंतखाबात में साफ नजर आ रहा है कि कपड़े पड़ेंगे। इंतखाबात में नजर आ रहा है कि 75 साल जो कंट्रोल है, जो मैनेज है, 75 सालों में जो अवाम को पसमानदा रखा गया है, इस दफा शर्मिंदगी हो रही है इसी अवाम के सामने आने में
مسئلہ یہ ہے کہ عوام پہچان گئی ہے کہ 75 سالوں کی ان کی جو پسماندگی ہے، بھوک ہے، ننگ ہے، جو انہیں کیڑے مکوڑے سمجھا جاتا تھا، پہلی دفعہ عوام کو یہ محسوس ہوا ایک لیڈر، ایک بندہ ہے جو ہم پر یقین کر رہا ہے. وہ قیدی ہے لیکن وہ ایک بہت بڑا سیلیبریٹی ہے، وہ دنیا کا سٹار ہے، بہت بڑی پرسنالٹی ہے، اس کی ایک لیگیسی ہے، اس نے کنٹریبیوٹ کیا ہے، اس نے اپنی زندگی میں وہ کچھ کر دکھایا ہے جو کوئی بھی انسان دنیا میں خواب دیکھ سکتا ہے. تو عوام بڑی حیران ہے کہ وہ اتنی بڑی شخصیت، وہ بندہ ہمارے اوپر یقین کیے ہوئے ہے اور اپنا سب کچھ ہمارے لیے لگا کر بیٹھا ہوا ہے. تو خان کے پاس اگر ڈیل کی آفر جاتی تو اس نے یہی کہنا تھا کہ جناب کر لیں جو کرنا ہے، انتخابات میں آ جائیں، الیکشن میں آ جائیں، پاپولیرٹی کی بنیاد پر فیصلہ ہوگا، فیصلہ چھپ کر نہیں ہوگا، فیصلہ آپ کی مرضی سے نہیں ہوگا بلکہ پاپولیرٹی کی بنیاد پر ہوگا. اور یہ ڈیل بشرا بی بی کو آفر کی گئی ہے. آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ باہر سے ایک ماحول بنایا جاتا ہے کہ عمران خان اصل میں ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اصل میں ڈیل والے پچھلے دروازے سے آنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن پچھلا دروازہ انہوں نے بند کر دیا ہے. تو خان ڈیل نہیں کر رہا، بشرا بی بی ڈیل نہیں کر رہی، اور یہ معاملات آگے نہیں چل رہی. نظام کو اس وقت ڈیل کی ضرورت ہے کیونکہ سسٹم اس وقت پھنسا ہوا ہے. خان جیل کے اندر ہے، سزا ہو گئی، وہ کاٹ رہا ہے. عمران خان جیل کے اندر موجود ہے لیکن آپ تقریر اٹھا کر دیکھ لیں، آپ پاکستان کی پولیٹکس اٹھا کر دیکھ لیں، اب دنیا کی پولیٹکس اٹھا کر، آپ صرف امریکن جو پریس سیکرٹریز ہیں، جو آفیشلز ہیں، واشنگٹن کے اندر آفیشلز ہیں، وائٹ ہاؤس کے آفیشلز ہیں، ان کی پریس کانفرنسز دیکھ لیں، ان سے اتنے یوکرین کے بارے میں سوالات نہیں ہوتے جتنے خان کے بارے میں سوالات ہوتے ہیں، ان سے اسرائیل کے بارے میں اتنے سوالات نہیں ہوتے جتنے خان کے بارے میں سوالات ہوتے ہیں. تو عمران خان نہ صرف پاکستان کے لیے گلوبلی ایک ریلیونٹ ترین شخصیت اس وقت بن گیا ہے، اور بشرا بی بی نے کلیئر کٹ کہا کہ میں نے انہیں کہا کہ جا کر خان سے ملے. اب یہ اہم ترین لمحہ جہاں پر پارا ہائی ہو گیا اور خاور مانیکا اسے کسرنے پڑنے لگے تھے. ایک تو خاور مانیکا کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ دوران سماعت تقریباً 3 دفعہ انہوں نے بشرا بی بی کی طرف مڑ کر دیکھا. اب انٹرسٹنگ بات یہ بھی کہ یہ جو سماعت ہوئی ہے اس میں معزز جج صاحب صبح 9 بجے بیٹھے تھے اور رات کو 9 بجے اٹھے ہیں، 12 گھنٹے بنتے ہیں. میں شرطیہ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ میں بڑا مضبوط بندہ ہوں، یہ کوئی بھی 12 گھنٹے اگر آپ گووندے کی فلم یا پھر کسی کی بھی فلم لگا دیں نا، یا ڈانس لگا دیں، میوزک لگا دیں، یا کامیڈی یا کوئی بھی چیز لگا دیں، آپ نہیں بیٹھ کر دیکھ سکتے. 12 گھنٹے بہت بڑا ٹائم ہے. اور اگر آپ ایک ہائی پروفائل کیس سن رہے ہو جہاں پر آرگومنٹ ہو رہا، دلیل دی جا رہی ہو، جہاں پر آپ کا برین مینٹلی آپ ایکٹیو ہو اور آپ کا وزڈم آپ اپلائی کر رہے ہو، آپ نہیں کر سکتے. دنیا کا کوئی بندہ بھی 12 گھنٹے اتنا شارپ یا اتنا مینٹلی ایکٹیو نہیں ہو سکتا. اور پاکستان کے جو ہمارے معزز ججز ہیں، معزز ججز بدقسمتی سے میری طرح ہی ہیں، تھوڑے زیادہ سونے کے اور تھوڑے سے کھانے کے اور تھوڑے بیماریوں کے شکار ہوتے ہیں کیونکہ ایکسرسائز واک شک نہیں کرتے، تو لہٰذا 12 گھنٹے پاسبل ہی نہیں ہے کوئی بندہ فوکس کر سکے. لیکن ظاہر ہے ایک دکھانا ہے، تو جج صاحب نے 12 گھنٹے معاملے کو چھکا ہے. دوران سماعت عمران خان، بشرا بی بی اور خاور مانیکا کے مابین جھگڑا ہوا. اچھا ہوا یہ کہ خاور مانیکا نے تقریباً دوران سماعت 3 دفعہ بشرا بی بی کی طرف دیکھ کر ہاتھ جوڑے. اس پر جو علیمہ خان صاحب ہیں وہ بھی بولی ہیں، انہوں نے کہا جناب یہ کیا ڈرامہ ہے، یہ آپ کر کیا رہے ہیں، یہ آپ کس طرح کی باتیں یہاں پر کر رہے ہیں. تو خاور مانیکا نے علیمہ خان صاحبہ کو کہا کہ یہ آپ کی اولاد نے مجھے بدنام کیا ہوا ہے، یا آپ کی فیملی نے، خاندان نے مجھے بدنام کیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے مجھے یہ سب کچھ کرنا پڑا ہے. اچھا بتایا جا رہا ہے کہ جھگڑا ہوا، خان بھی خاصے غصے میں آیا، اور عمران خان جب بھی بات کرتا تھا خاور مانیکا انہیں ٹوکتا تھا. عمران خان صاحب نے 2 دفعہ اسے مڑ کر کہا کہ تو چپ کر، مجھے بات کرنے دے، میں بات کر رہا ہوں تو بیچ میں نہ بول. اس پر جو عمران خان کے وکیل ہیں عثمان ریاض، وہ بھی دوران جیرا خاور مانیکا سے لڑ پڑے. وکیل عثمان گل نے خاور مانیکا کو مکے مارنے کی کوشش کی، اور میں تمہیں اٹھا کر، خاور مانیکا کو کہا کہ میں تمہیں اٹھا کر یہاں سے باہر پھینک دوں گا. عثمان گل کی خاور مانیکا کو دھمکی. میں اور بشرا بی بی، یعنی خان نے کہا کہ میں اور بشرا بی بی قرآن پاک پر حلف لینے کے لیے تیار ہیں کہ خاور مانیکا بھی حلف لے. عمران خان کا جج قدرت اللہ سے مکالمہ. عمران خان نے عدالت کو بتایا کہ بشرا بی بی کو نکاح کے دن دیکھا ہے، قرآن لائیں، میں اٹھانے کو تیار ہوں. خان یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن لے کر آئیں جی. خاور مانیکا جو اپنی سابقہ بیوی، اپنے بچوں کی والدہ کے اوپر الزامات لگا رہا ہے کہ انہوں نے شادی سے پہلے کمرے میں گئے. خاور مانیکا کہہ رہا ہے کہ خان آتا تھا، مجھے پیسے دیتا تھا، باہر نکل جاؤ، اور میں یہ اندر چلا جاتا تھا. اس کے اوپر میم بھی بنے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب آتے تھے، مجھے 1000 روپیہ دیتے تھے اور کہتے تھے سموسے لے کر آؤ لیکن دور کی دکان سے لے کر آؤ. تو خاور مانیکا تو اپنا پتہ نہیں کس طرح کا بندہ ہے، لیکن اپنی اولاد کو بدنام کر گیا ہے. بڑا مشکل ترین لمحات ہے. لیکن خان یہ کہہ رہا ہے کہ میں قرآن اٹھانے کو تیار ہوں کہ میں نے نکاح والے دن انہیں پہلی دفعہ دیکھا ہے. بشرا بی بی کہہ رہی مجھے ڈیل کی آفر ہوئی اور مجھے زبردستی لے جایا گیا، پر نکالا جھوٹ بول کر. پاکستان کے اندر جو صحافی ہیں، کون سی زبان ان کے لیے استعمال کی جائے، لٹرلی یہ روزانہ حیران کر دیتے ہیں کہ کس قدر گہرائی میں یہ اتر سکتے ہیں. روزانہ حیران کر دیتے ہیں کہ یہ ان کی عقل کہاں پر ہے. ان کی عقل یہاں پر تو نہیں ہے، ان کی عقل گھٹنوں میں بھی نہیں ہے، ان کی عقل ٹخنوں میں بھی نہیں ہے، ان کی عقل کہیں اور ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.